अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। ये वीडियो मैं ख़ास तौर से इसलिए बना रहा हूँ कि सुबह में एक बंदे का कॉल आया मुझे और वो अपना दर्द सुना रहा था। चूँकि आजकल हमको कॉल भी बहुत ज़्यादा आने लग गए हैं और लोग अपनी परेशानियाँ, अपनी मुसीबतें और अपने गम हमसे शेयर करते हैं, हमसे अपनी राय मांगते हैं। हम भी कोशिश करते हैं क्योंकि हम वीडियो ही ऐसे बनाते हैं रिश्तों के ऊपर, रिलेशन के ऊपर, आज की हकीकत, आज की रियलिटी पर और आज के रिश्तों के ऊपर। तो लोग हमसे बहरहाल सवाल करते हैं और ये उम्मीद लगाते हैं कि कुछ हम उनको अच्छी राय देंगे। हम भी कोशिश करते हैं कि उनको अपने तजुर्बे से, अपने इल्म से या कुरान और हदीस के मुताबिक उनको उसका हल बता सके, तो हम बताते भी हैं। लेकिन सुबह में एक बाप का कॉल आया और वो बड़ा परेशान था, बहुत इमोशनल था और उसके इमोशनल कहानी सुनकर मैं भी खुद इमोशनल हो गया। असल में उसकी बेटी जो है वो अपने माँ बाप की मर्जी के बगैर किसी के साथ भाग जाना चाहती है और उसने अपने बाप को वार्निंग दी है कि अगर आप मेरा निकाह उसके साथ न करें तो कोई परवाह नहीं है, आपकी इज्जत इसी में है कि आप मेरा निकाह उसके साथ करा दो और खुशी खुशी मुझे विदा कर दो, वरना वैसे भी मैंने उसके साथ चले ही जाना है, चाहे आप निकाह कराओ या नहीं कराओ। तो अब बाप के सामने तो एक मुसीबतों का पहाड़ खड़ा हो गया। उस बाप की हालत क्या होगी ये हम और आप समझ सकते हैं। लेकिन बहरहाल मैंने तो जो बताना था अपनी तरफ से उसको बता दिया, समझा दिया, तसल्ली दी वगैरह वगैरह जो भी है। इसी सिलसिले में कुछ बातें मुझे याद आ गई। मैंने कहीं पढ़ी थी, अखबार में पढ़ी थी या कहीं इंटरनेट पे पढ़ी थी या किसी किताब में पढ़ी थी, पक्का मुझे याद नहीं है, लेकिन बहरहाल मैंने पढ़ी थी और वो मेरे दिल को टच कर गई थी। तो मैंने सोचा कि इस हवाले से आपके साथ वो वाकयात शेयर करूं। एक लड़की रोजाना कॉलेज जाती थी, ये बिल्कुल सच्चा किस्सा है। रोजाना कॉलेज जाती थी, पिकअप एंड ड्रॉप की जो बस आती है उसमें बैठकर वो जाती थी। कई महीनों, कई साल तक वो जाती रही। तो वो जो ड्राइवर था, जो बस चलाने वाला, उसके साथ उसकी दोस्ती हो गई और इतनी दोस्ती हो गई कि उसके साथ उसको इश्क हो गया, याराना हो गया और बात यहां तक पहुंच गई, यानी शादी तक पहुंच गई। फिर वो एक दिन ऐसे ही अपने माँ बाप के पास आई और आकर जो है कहने लगी कि आप मेरा निकाह ड्राइवर के साथ कर दीजिए, अगर आप कराते हैं तो ठीक है, वरना मैंने ऐसे भी जाना है। अल्लाहु अकबर। माँ बाप ने कहा कि ठीक है, हम तो शादी कराने वाले नहीं हैं, हमारी नाक कट जाएगी वगैरह वगैरह, जो भी उनको बोलना था उन्होंने बोला। और कहा कि उस लड़की ने कहा कि फिर ठीक है, मैं अपना सामान पैक करती हूँ और उसके साथ चले जाती हूँ क्योंकि मैं उसके बगैर जिंदा नहीं रह सकती। हालांकि आजकल का जमाना ऐसा है, कोई किसी के बगैर मरता नहीं है, लेकिन ये पता नहीं, ये आजकल ये सब बुखार चढ़ा हुआ है नौजवान बच्चों पर, कोई किसी के बगैर मरता नहीं है। बहरहाल वो लड़की ने अपना सामान वगैरह पैक किया और उस ड्राइवर के साथ निकाह करके वो चले गई, माँ बाप की मर्जी के बगैर निकाह करके चली गई। तकरीबन वो 8 साल के बाद वो अपनी किसी सहेली से मिली तो बहुत रो रही थी, धाड़े मार मार के रो रही थी। तो उस सहेली को लगा शायद कुछ मसला हो गया, उसको पछतावा हो रहा होगा, या फिर वो अपने माँ बाप की जुदाई में रो रही होगी, या तो फिर कोई पैसों की परेशानी हो गई, कोई घर की कोई हालत खराब हो रही होगी। तो वो उसको तसल्ली देने लगी, उसको पूछने लगी कि आखिर बात क्या है, क्यों रो रही हो। तो उसने कहा कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है कि मेरे घर में कोई परेशानी है और कुछ भी नहीं है, सब ठीक ठाक है, सब अच्छा चल रहा है। हमको एक बेटी हुई है और वो बेटी की उम्र अभी 4 साल की है। तो उसका बाप रोजाना दुआ करता है, अल्लाह मियाँ से दुआ करता है और दुआ करते हुए वो रोजाना दुआ करता था। तो एक दिन मैं चुपके से उसकी दुआ सुनने की मुझे ऐसी ख्वाहिश पैदा हुई, तो मैं चुपके से उसकी दुआ सुनने लगी। तो वो रोजाना नमाज में ये दुआ करता था कि या अल्लाह, मेरी बेटी को माँ पर मत जाने देना, यानी मेरी बेटी को माँ जैसा मत बनने देना, माँ के जैसा मत बनने देना। या अल्लाह, मेरी बेटी को माँ जैसा मत बनने देना, उसको माँ के ऊपर नहीं जाने देना। कहीं ऐसा ना हो कि ये भी अपने माँ बाप की मर्जी के बगैर भाग जाए।
تو وہ دعا جب سے میں نے سنی ہے میرے شوہر کی تو میرا کلیجہ پھٹ گیا ہے. مجھے افسوس ہوتا ہے کہ کمال ہے میں نے جس کے لیے میرے ماں باپ کو چھوڑ دیا وہ میرے بارے میں یہ سوچتا ہے. بہرحال یہ تو مکافات عمل کہتے ہیں اس کو, یہ سب لوٹ کے آتا ہے. دنیا میں کوئی بھی جو ہے نا کوئی ایسا کام نہیں ہے جس کی سزا نہیں ملتی ہے. ہر چیز کی سزا دنیا میں بھی ملتی ہے اور مرنے کے بعد بھی تو وہ تو ملنا ہی ملنا ہے. لیکن کچھ گناہ ایسے ہوتے ہیں کہ جس کی سزا اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں ہی دے دیتے. خاص کر کے ماں باپ کو جو ستانے والے, ماں باپ پر ظلم کرنے والے جتنے بھی گناہ ہوتے ہیں ان کی سزائے دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ دے دیتے ہیں. ایسے ایک چھوٹا سا قصہ میں نے پڑھا تھا کہ ایک بیٹے نے اپنی ماں کو اولڈ ایج ہوم میں چھوڑ دیا تھا اور سال 2 سال میں چکر مارتا تھا, پیسے وغیرہ دیتا تھا اور آ جاتا تھا. ایک دن اولڈ ایج ہوم سے فون آیا کہ تمہاری ماں کا آخری وقت چل رہا ہے, سکرات کا عالم ہے, جلدی سے آ جاؤ. بیٹا جلدی سے اولڈ ایج ہوم میں پہنچا تو وہاں ماں اس کی زندگی کی آخری سانسیں لے رہی تھی. تو اس نے ماں سے بہرحال ماں کے پاس جا کے بیٹھا تو ماں نے مرتے ہوئے اس سے چند باتیں کی کہ بیٹا ایک کام کرنا, اس اولڈ ایج ہوم میں کولر لگا دینا, یہاں بہت گرمی ہوتی ہے بیٹا, بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے, بہت پریشانی ہوتی ہے. اور بیٹا یہ کمروں کی شیشے بدلوا دینا کیونکہ سردیوں میں یہاں بہت سردی ہوتی ہے. اور بیٹا یہاں کے فریج میں بہت کھانا خراب ہوتا ہے, میں نے کئی راتیں بھوک اور پیاس میں گزاری ہے, تو ذرا فریج میں کھانا اچھا رکھوا دینا تاکہ یہاں جو رہتی ہے بوڑھے اور بوڑھیا ان کو اچھا کھانا مل سکے. اور بیٹے ذرا صحن میں پودے وغیرہ لگوا دینا اور تھوڑا ذرا ٹھنڈی چھاؤ ہو جائے گی, بہت پریشانی ہوتی ہے گرمی. بہرحال یہ سب اس نے سنایا تو بیٹے نے کہا کہ ماں تم ابھی زندگی کی آخری سانسیں لے رہی ہو, تم اب یہ مجھے بول رہی ہو, یہ تم نے پہلے کیوں نہیں بولا مجھے. تو ماں نے مرتے ہوئے اس سے کہا کہ بیٹا مجھے تو گرمی, سردی, بارش اور بھوک پیاس سہنے کی عادت ہو گئی ہے, مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن مجھے فکر اس بات کی ہو رہی ہے کہ کل کو تیرے بچے تجھے بڑھاپے میں یہاں چھوڑ کر جائیں گے تو تجھے بہت تکلیف ہوگی, اور میں نے تجھے بہت نازوں سے اور لاڑ سے پالا ہے, تو جب یہاں آئے گا بڑھاپے میں, تیری اولاد جب تجھے زبردستی یہاں چھوڑ کر جائے گی تو تجھے تکلیف ہوگی, تو بہت روئے گا, اس کی مجھے فکر ہو رہی ہے. اور ماں نے آخری سانسیں لے لی. تو میرے بھائیوں یہ دنیا ہے, یہاں پر سب پلٹ کے آتا ہے, سب ریٹرن آتا ہے. تو ایسے کوئی کام نہ کرے کہ جس سے کسی کو تکلیف ہو. خاص کر کے اپنے ماں باپ کے ساتھ اپنا سلوک اچھا رکھے, اپنے ماں باپ کے ساتھ اپنا بیہیویئر اچھا رکھے, کیونکہ ماں باپ کے ساتھ ظلم اور ماں باپ کی نافرمانی کی سزا اللہ تبارک و تعالی موت سے پہلے دے دیتے ہیں. آخرت میں تو دیں گے ہی دیں گے, موت سے پہلے دے دیتے ہیں. مجھے لگتا ہے یہ ایک فون کال سے مجھے کچھ باتیں یاد آ گئی, تو میں نے کہا اس سے پہلے بھول جاؤں تو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں. تو میں نے وہ باتیں, کچھ دل کی باتیں ہیں جو میں نے شیئر کر دی. مجھے امید ہے کہ آپ کو اس فون کال سے اور فون کال کے بعد جو باتیں مجھے یاد آئی اس سے بھی آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. اپنا خیال رکھیں, اپنے ماں باپ کا خیال رکھیں, اور خاص کر کے جو ماں باپ معذور ہیں, بوڑھے ہیں, زندے ہیں, یاد رکھیں ماں باپ ایک ایسی چیز ہے کہ جب باپ نہیں ہوتا نا تو کوئی حوصلہ دینے والا نہیں ہوتا, اور جب ماں نہیں ہوتی تو کوئی دعا دینے والا نہیں ہوتا. تو ان کا خیال رکھے, ان کی ہر بات کو مانے, کیونکہ یہ دونوں جب چلے جاتے ہیں نا تو پھر ریشم کے تکیوں پر بھی نیند نہیں آتی. میرے لیے, پوری امت کے لیے اور پوری انسانیت کے لیے دعا کرتے رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.